बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम 6 वीडियो सीरीज में उर्दू के पूरे 300 MCQ सीखेंगे, कवर करेंगे। आसानी के लिए प्लेलिस्ट बनाया है, काइंडली 1 बाय 1 वॉच करके खुद को अपकमिंग टेस्ट के लिए प्रिपेयर करें। हम इस वीडियो में पूरे 50 MCQ सॉल्व करने वाले हैं, उर्दू से रिलेटेड है, जिसमें दास्तान, ड्रामा, नज़म, नावल वगैरह होंगे। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो दिया गया है, अदब की इस्तिलाह में कहने की चीज़ को क्या कहते हैं? अदब की इस्तिलाह में कहने की चीज़ को कहानी कहते हैं। ये इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। नंबर 2, दास्तान की वो कौन सी खसूसियत है जो उसे नावल से मुनफरिद करती है? फ़ौकुल फितरत अनासर। दास्तान की वो खसूसियत है जो उसे नावल से मुख्तलिफ करती है। नंबर 3, दास्तान कहानी की कौन सी किस्म है? दास्तान कहानी की एक कदीम किस्म है, पुरानी, एंशंट। अब नावल से रिलेटेड है। नंबर 4, नावल उर्दू में कौन सी जुबान से आया है? नावल उर्दू में अंग्रेजी जुबान से आया है। नंबर 5, नावल कौन सी जुबान का लफ्ज़ है? नावल इतालवी जुबान का लफ्ज़। इट इज़ एन इटालियन वर्ड दैट मीन्स अनोखा, यानी नावल के माने है अनोखा। नंबर 7, नावल का मौजू कैसा होता है? नावल का मौजू इंसानी ज़िंदगी होता है। अगर आपने नावल लिखना है तो आपने इंसानी ज़िंदगी के ऊपर लिखना होगा। हैवानी ज़िंदगी, जिन्नात की ज़िंदगी, नबातात की ज़िंदगी वगैरह के ऊपर आप नावल नहीं लिख सकते। नंबर 8, नावल की बुनियादी खसूसियत कौन सी है जो उसे दास्तान से मुनफरिद बनाती है? नावल की बुनियादी खासियत हकीकत निगारी है जो उसे दास्तान से मुनफरिद अलग करती है। नंबर 9, नावल की कितनी अक़साम होती है? नावल की कुल 8 अक़साम है। नंबर 10, नावल दास्तान की कौन सी शक्ल है? नावल दास्तान की एक इर्तिकाई शक्ल है, इर्तिकाई। अब अफसाना से रिलेटेड क्वेश्चन है। नंबर 11, अफसाना किसे कहते हैं? अफसाना एक पहलू की अक्कासी करती है, इसलिए इसका यही जवाब दुरुस्त है, एक पहलू की अक्कासी। नंबर 12, अफसाने को नावल से मुनफरिद बनाने वाली खसूसियत कौन सी है? अफसाने को नावल से मुनफरिद बनाने वाली खासियत है वहदत तासीर। ड्रामे की तस्वर कहाँ से वाबस्ता है? ड्रामे की तस्वर कदीम यूनान से वाबस्ता है। नंबर 14, ड्रामे के बुनियादी अज्जा कौन से हैं? ड्रामे के बुनियादी अज्जा हरकत व अमल है। नंबर 15, ड्रामा एक निकाली है जो हरकत और तकरीर के वसीले से की जाती है। किसने कहा? यानी ये तारीफ ड्रामे की किसने की है? ये तारीफ हेडसन ने की है। हेडसन के मुताबिक ड्रामा एक निकाली है जो हरकत और तकरीर के वसीले से की जाती है। नंबर 16, ड्रामा की कितने अक़साम हैं? ड्रामा की कुल 8 अक़साम है, इसमें ट्रेजेडी, रोमांटिक वगैरह शामिल है। नंबर 17, अलमिया ड्रामे का अंजाम कैसा होता है? अलमिया ड्रामे का अंजाम अलमनाक होता है, जो नाम से ज़ाहिर है, और ये ड्रामे की किस्म है। नंबर 18, तरबिया ड्रामा का अंजाम कैसा होता है? तरबिया ड्रामे का अंजाम पुरमसरत होता है। तरबिया ड्रामा भी एक ड्रामे की एक किस्म है। नंबर 19, सवांग किसे कहते हैं? मुख्तसर मजाकिया तमसील को सवांग कहते हैं। नंबर 20, मेलोड्रामा में कैसी फिजा होती है? गीतों की कसरत होती है मेलोड्रामा में। नंबर 21, आगा हशर का कौन सा ड्रामा कदीम किस्म में आता है? आगा हशर का तुर्की हूर ड्रामा कदीम किस्म में आता है। नंबर 12, जिस ड्रामे में तमाम अक़साम नंबर 22, जिस ड्रामे में तमाम अक़साम यकजा हो जाए उसे कहते हैं मखलूत ड्रामा। नंबर 23, रेडियो या टीवी से नशर होने वाले ड्रामे को कहते हैं नशरी ड्रामा।
یہ نشری ڈرامہ اس کا رائٹ آپشن ہے۔ نمبر 24، ایسا ڈرامہ جو ایک ہی باب یا ایک ہی نشست میں ختم ہو جائے کہلاتا ہے یک بابی۔ یک سے مراد ایک، بابی باب، ایک باب پر مشتمل ڈرامے کو یک بابی کہتے ہیں۔ نمبر 25، ڈرامہ سے انسانی کی دلچسپی کس طرح ہوتی ہے؟ یہ فطری عمل ہے جو پیدائشی طور پر انسان ڈرامے میں دلچسپی لیتا ہے۔ اب مضمون سے ریلیٹڈ کوسچن ہے یہ 26، کسی متعین موضوع پر اپنے خیالات کا اظہار کہلاتا ہے مضمون۔ نمبر 27، مضمون کے کتنے حصے ہوتے ہیں؟ مضمون کے کل 3 حصے ہوتے ہیں۔ نمبر 28، مضمون کے لیے کس کی قید نہیں ہوتی؟ مضمون کے لیے موضوع کی قید نہیں ہوتی۔ آپ کسی بھی موضوع کے اوپر مضمون لکھ سکتے ہو۔ نمبر 29، مقالہ کے اصطلاحی معنی ہیں تحقیقی انداز سے تحریری اظہار۔ نمبر 30، مقالہ مضمون سے کس طرح مختلف ہے؟ تخلیقی و تحقیقی انداز کی وجہ سے مقالہ مضمون سے مختلف ہے۔ نمبر 31، ایسی تحریر جس میں کسی فرد کی پیدائش سے وفات تک کے حالات کا تفصیلی بیان ہو سوانح کہلاتا ہے۔ نمبر 32، اپنی زندگی کے احوال و حالات کا بیان کہلاتا ہے آپ بیتی۔ 33، آپ کس کے متعلق نقطہ نظر واضح کرتی ہے؟ آپ بیتی میں جو آپ کا لفظ ہے یہ کس کے متعلق نقطہ نظر واضح کرتی ہے؟ اپنی زندگی کی ترجمانی۔ نمبر 34، جو سفر نامہ سے ریلیٹڈ ہے، سفری مواد اور سفر کے دوران پیش آنے والے حالات کا بیان کہلاتا ہے سفر نامہ۔ نمبر 35، سفر نامہ میں سفر نامہ نگار کیا پیش کرتا ہے؟ اپنے ذاتی تاثرات۔ سفر کے دوران آپ کے پاس جو بھی واقعہ پیش آتی ہے آپ اس کو لکھتے ہو تو یہ سفر نامہ میں آ جائے گا، اور سفر نامہ میں اپنے متعلق آپ نے لکھنا ہوگا۔ رپورتاج کس زبان کا لفظ ہے؟ رپورتاج فرانسیسی زبان کا لفظ ہے۔ رپورتاج کے معنی ہے اطلاع دی، معنی یہی ہے اس کا۔ نمبر 38، رپورتاج کا اسلوب کیسا ہونا چاہیے؟ رپورتاج کا اسلوب ادبی اور جدید ہونا چاہیے۔ نمبر 39، روزنامچے کا دوسرا نام ہے ڈائری۔ نمبر 40، روزنامچے میں درج ہوتے ہیں روزمرہ کے واقعات۔ 24 گھنٹے زندگی میں آپ کے ساتھ جو بھی کچھ پیش آتا ہے آپ اس کو ڈائری میں درج کرتے ہیں، یا ایک بک میں درج کرتے ہو، ایک کاپی میں درج کرتے ہیں، اس کاپی کو روزنامچہ یا پھر انگلش میں ڈائری کہتے ہیں۔ نمبر 41، روزنامچہ کس صنف ادب کی ایک شکل ہے؟ آپ بیتی۔ روزنامچہ آپ بیتی صنف ادب کی ایک شکل ہے، خاکہ سے ریلیٹڈ ہے یہ۔ نمبر 42، خاکہ کے لغوی معنی ہے چربہ۔ چربہ کے معنی ہے نقشہ کھینچنا، خاکہ کھینچنا۔ نمبر 43، کسی کی لفظی تصویر کشی کہلاتی ہے خاکہ۔ کوئی شخص آپ کے پاس موجود نہ ہو اس کو اپنی گفتگو لکھ کر بھیجنا کہلاتا ہے مکتوب۔ 45، خط کو کہتے ہیں بالمشافہ ملاقات۔ بالمشافہ کے معنی ہے آمنے سامنے۔ نمبر 46، خط دلی خیالات و جذبات کا روزنامچہ اور اسرار حیات کا صحیفہ ہے، کس نے کہا ہے؟ خط کی یہ ڈیفینیشن کس نے کی ہے؟ مولوی عبدالحق۔ مولوی عبدالحق نے خط کی یہی ڈیفینیشن کی ہے کہ خط دلی خیالات اور جذبات کا روزنامچہ اور اسرار حیات کا صحیفہ ہے۔ کسی کتاب پر مختصر یا طویل انداز میں تحریر اظہاریہ کہلاتا ہے تبصرہ۔
نمبر 48 تبصرے کا دوسرا نام ہے ریویو. اب ہم سے ریلیٹڈ ہے یہ. نمبر 49 ایسے اشعار جن میں ذات باری تعالیٰ کی تعریف و توصیف ہو کہتے ہیں حمد. نمبر 50 قدیم اردو میں حمد کے نمونے کس شاعر کے کلام میں ملتے ہیں؟ خواجہ بندہ نواز گیس و دراز کی شاعری میں ہمیں حمد ملتے ہیں. تو اگلی ویڈیو میں ہم مناجات سے سٹارٹ لیں گے. شکریہ. اللہ حافظ.